ओए पीछे हट जा, पीछे हट। दौलत मेरी दीवानी है जी। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुझे एक पागल बंदा मिला, पागल नहीं था लेकिन दीवाना था। किसका? इस दौलत वाली मशीन का। एटीएम देखिए कभी? बैंक बैंक आप गए होंगे, बैंक में कई बार बैंक वालों ने बाहर कुछ छोटा सा हल्का सा डरबा, जैसे मुर्गियों का डरबा होता है ना, इस तरह का डरबा बना के अंदर मशीन लगाई होती है, एसी वगैरह लगा होता है। डरबा इसलिए कह रहा हूँ, छोटा सा कमरा होता है, कमरी होती है बल्कि। तो वहाँ पर एक मशीन होती है पैसों वाली, एटीएम है जी। तो एटीएम, ये सूरह कुरैश दौलत का एटीएम कार्ड है। ये जो वजीफा आपको बताऊंगा, मुझे एक बंदा मिला पागल सा। पागल मैं पता है उसे क्यों कहता हूं, उसकी वजह है। कहता है दौलत मेरी दीवानी है, दौलत मेरी दीवानी है, पीछे हो जा। सीरियस काम होता था, लेकिन मुझे समझ आ गई ये बंदा पहुंचा हुआ है, इसके पास कोई अमल है। और जब उसने मुझे ये अमल बताया ना, तो मैं सोचता हूं यार इमरान तैर तू अजीम है? अपने मुंह मियाँ मिट्टू बन रहा हूं यार। ये वजीफा तो मैं अपने ऑडियंस को, अपनी बहनों भाइयों को, यहाँ पर ये जो मुझे देखते हैं, इनको तो मैं बड़ी बार बता चुका हूँ। लेकिन ये मुहर्रम का महीना है, बात ये मैं करना चाहता हूँ कि आजकल अल्लाह का शुक्र है, मैं भूल जाता था। मैं ये जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ ना, मैं भी करता हूँ, लेकिन मैं भूल जाता था। बस क्या करूं, जो सच है मैं बता दूं कि जब वो वक्त आता था अमल का, मैं भूल जाता था। है सच। देखिए, अपने पेट से कमीज उठाने वाली बात है, बंदा अपने आप को ही नंगा कर रहा है। मैं भूल जाता था। अब मैं कहूं नहीं भाई, मैं बड़ा पहुंचा हुआ अमल कामल पीर हूं, आओ जी बैत हो जाओ। मैं आम बंदा हूं, और आम बंदे की तरह आप मेरी बहनें हैं, आप मेरे भाई हैं, मैं आपसे कुछ नहीं छिपाऊंगा। मैं भूल जाता था, लेकिन इस मुहर्रम के रब की अता से, ये मुहर्रम के सदके अभी मैंने खाना खाया, याद रहा। शाम को खाना खाया, याद रहा। यानी उससे पिछले दिन, यानी दिन को दोपहर का जो लंच है वो मैंने किया, याद रहा। एक अमल है जो उस दीवाने ने, मैं कहता हूं दीवाना, पागल दोस्त भी था ना जरा जानने पहचाने वाला, तो कहता है कि एक अमल है। जब वो सीरियस मैंने उसे किया, मैंने कहा यार बता कौन सा अमल है? कहने लगा एक अमल है मुहर्रम में, ये चूंकि पहला महीना है इस्लामी, और शुरुआत में देखें जब मकान चढ़ाया जाता है, बिल्डिंग चढ़ती है, तमीर की जाती है, यानी ये जो कोठी है मेरी, ये तमीर जब हुई थी, इसमें शुरू में बुनियादें इसकी पड़ी थी कि नहीं? बुनियाद मजबूती शुरू में रखी जाती है ना, इसी तरह मुहर्रम में। वैसे तो आप पूरा साल ये अमल करें, ये अमल करने वाले की 7 नस्लें गरीब नहीं होती। हारी बीमारी से अल्लाह ताला उसे बचाता है। खाना वगैरह भी अगर थोड़ा बहुत फूड पॉइजनिंग होगा, थोड़ा बहुत, तो अल्लाह ताला उसे बचा लेगा। अब ये जिस वक्त मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, मुझे एक गुजरांवाला का खबर मिली है, आपको भी पता चल गया होगा कि वहां पर एक बंदे के 3 बेटे, बेचारे मैं तो शहीद ही कहूंगा, उन्होंने पिज़्ज़ा बाहर से मंगवाया या पता नहीं वो शवारमा मंगवाया। बड़ा मैं इसके खिलाफ, ज़्यादातर मुर्दा मुर्गियों का गोश्त होता है, बच के रहा करो इससे, मैं कहता हूँ आपसे। तो उसमें कोई पता नहीं कोई जहर था, क्या पता छिपकली गिरी हो उसमें। तो 2 बच्चियां, जिसकी एक बेचारे की सालगिरह भी थी, आया आया मौला सब्र देना, वो बच्चे तो बख्शे हुए थे, 2 बेटियां चली गई, अल्लाह के हजूर पेश हो गई, और बाद में 8 साल का बेटा भी चला गया। आया। तो बहरहाल मैं यहाँ पर जो बात कहना चाह रहा था, अल्लाह पाक उनकी मगफरत भी करे, बल्कि उनके सदके हमारी मगफरत करे, बच्चे थे मासूम। तो मैं उस बंदे से, जो मैं जिसे कहता हूँ पागल है, मैंने कहा यार सीरियस हो के बता, ठीक है? तो उसने जब बताया ना, तो फिर मैंने सोचा, ये अमल तो मैं कई बार बता चुका हूँ लोगों को कि देखो, अब वो बताना मैं ये चाह रहा था, वो बच्चे 3 बेचारे वफात पा गए, इंतकाल कर गए, तो कोई ना कोई जहरीलापन था ना। लेकिन ये जो बंदा अमल करता है ना,
میں یہ نہیں کہتا کہ آپ زریلا کھا لو، استغفراللہ، لیکن کوئی ہلکا پھلکا ہوتا ہے نا کہ سالن خراب ہو چکا ہے، کئی بار فریج میں پڑا بھی ہلکا سا اس میں جراثیم آ جاتے ہیں، بندے کو پتہ نہیں چلتا، اللہ معاف کرے، اللہ بچائے، نہیں کھانا۔ آپ یہ عمل کر رہے ہیں تب بھی نہیں کھانا، لیکن کچھ چلا گیا ہے، اللہ بچائے گا انشاءاللہ۔ اور 7 نسلیں رزق کھائیں گی یہ عمل کرنے والے کو۔ عمل آپ کو اب بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، کیونکہ یہ دولت کا ATM کارڈ ہے جو میں عمل آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کیجئے گا تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے، اور کسی ایک نہ ایک واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، کسی جگہ بھی اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجئے گا۔ تو ہاں، ایک کمنٹ بھی کیجئے گا۔ دوستو، سورہ القریش کوئی مشکل نہیں ہے، زبانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ چھوٹی سی صورت ہے، یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، اسکرین شاٹ لے لیں، قرآن سے نکال لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ یہ آخری جو 10 صورتیں ہیں نا قرآن کی، چھوٹی چھوٹی، آخری 114 صورتوں میں آخری 10 صورتوں میں یہ موجود ہے۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ اس آیت کو آپ ہر نماز کے بعد 3 بار پڑھنے کی عادت بنائیں، اور کھانے سے پہلے لازمی پڑھیں۔ شروع میں نے بتایا نا کہ میں بھول جایا کرتا تھا، یہ محرم کے صدقے میں نہیں بھول رہا، مجھے یاد رہتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ تو پڑھتے ہیں نا، لیکن یہ سورۃ قریش یہ میں بھول جاتا تھا پڑھنی، کئی بار آدھا روٹی کھا چکے ہوتے تو یاد آتا ہے، میں پھر بھی پڑھ لیتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ ہے جی، کھانے سے پہلے اس کو پڑھو، 7 نسلیں تمہاری رزق انشاءاللہ تمہارا کمایا ہوا کھائیں گی، ختم نہیں ہوگا، اور کھانے کے بعد بھی ایک بار پڑھ لو، اس کی برکت سے چھوٹا موٹا فوڈ پہ پوائزننگ اگر اندر پیدا ہے تو ختم ہو جائے گی۔ پھر بھی بچ کے رہا کریں، اپنے آپ کو بچائیں، یہ زندگی بڑی انمول ہے جی، ایک بار چلی جائے تو پھر ظاہر ہے یہ ملتی نہیں ہے، اور جب جانی ہے وہ چلی جاتی ہے، وقت برابر آ جائے تو بندے کا بس نہیں چلتا، لیکن اپنی احتیاط لازمی کیا کریں۔ تو یہ عمل آپ نماز کے بعد 3 بار، یہ سورہ قریش آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کی تلاوت کریں، بے فکر ہو جائے، کوئی نہیں یار، 2 منٹ لگیں گے 3 بار پڑھتے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ 2 بار اور پڑھوں گا، کتنا ٹائم لگے گا؟ ہر نماز کے بعد پڑھیں، کھانے سے پہلے بھی پڑھیں اور کھانے کے بعد بھی ایک بار پڑھیں۔ انشاءاللہ یہ دولت کا ATM ہے، ATM کارڈ ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کریں گے، آپ کے کاروبار میں برکت، نوکری ہے تو نوکری میں برکت، کوئی آپ کی ٹھیکیداری ہے اس میں برکت، ریڑھی لگائی ہے، مزدوری کر رہے ہو اس میں برکت، اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کریں گے۔ یہ عمل کر کے دیکھو، انشاءاللہ آپ سکھی رہو گے، لوگوں کو عمل بتاؤ گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ بلکہ میں تو کہتا ہوں بوٹ کا تسمہ گم ہو جائے، ٹیکسی پر بیٹھ کے جانا ہے، ٹیکسی نہیں مل رہی، رکشہ نہیں مل رہا، پڑھنا شروع کر دو سورہ قریش، دیکھو کیسے اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد فرماتا ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔